साहने गुल प्लाजा पर एक और कमेटी बन गई। सब कमेटी की सरबराही वजीर आला सिंध करेंगे। इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट का जायजा लेगी। सिंध काबीना ने शोहदा की लवाहिकीन मुतासरीन को मुआवजा देने की मंजूरी दे दी। दुकानदारों को 1 करोड़ का कर्जा मिलेगा। वजीर आला ने कहा तमाम दुकानदारों को 2 माह में दुकान फराहम की जाएगी। गुल प्लाजा में सर्च ऑपरेशन, मलबा हटाने का काम मुकम्मल बंद। इमारत को SPCA के हवाले कर दिया गया। पुलिस, रेंजर्स, एहलकार इमारत के अतराफ तैनात। आज 20 अफराद के लवाहिकीन को चेक तकसीम किए जाएंगे। साहने में 73 अमवात, 24 की शनाख्त हो सकी। जलकर राख हो जाने वाले 49 अफराद की तलाश मुअम्मा बन गई। MQM के अहम वज़रा और अरकान सिंध असम्बली की पुलिस सिक्योरिटी अचानक वापस ले ली गई। वफाकी वज़ीर खालिद मकबूल सिद्दीकी, डॉक्टर फारूक सत्तार, मुस्तफ़ा कमाल, अनीस कायम खानी भी शामिल। अहम रहनुमाओं का सिक्योरिटी वापस लेने पर तशवीश का इजहार। हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज शाम 4 बजे तलब। तर्जुमान सिंध हुकूमत ने कहा कराची में पुलिस कम है, इसीलिए MQM रहनुमाओं से सिक्योरिटी वापस ले ली। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का वज़ीर आला सिंध से इस्तीफे का मुतालबा। कहा ना विफाक ना सूबा, कराची का हल सिटी गवर्नमेंट में है। साहने गुल प्लाजा के बाद लोगों में मायूसी की कैफियत है। 1 फरवरी को कराची में अजीम शान मार्च होगा। शहर को वडेरा शाही निज़ाम से निजात दिलाना होगी। कराची में रवां साल रेबीज से पहली हलाकत। सांगड़ की 8 साला बच्ची कराची के अस्पताल में दम तोड़ गई। बच्ची को बरवक्त वैक्सीन नहीं दी गई। रवां माह कुत्ते के काटे के 3000 केसेस रिपोर्ट। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के बालाई इलाकों में बर्फबारी से वादियां और पहाड़ सफेद हो गए। नांगा पर्वत और बाबूसर टॉप पर 10 फीट से ज्यादा बर्फ पड़ चुकी। मामूलाती जिंदगी मफलूज। नारान, कागान, सवाद, दीर में बर्फबारी। मलाकंड के पहाड़ी इलाके में 20 साल बाद बर्फबारी। सयाहों ने आगरा का रुख कर लिया। और आलमी बैंक का पाकिस्तान में टैक्स इस्लाहात और पानी की किल्लत पर इजहार तशवीश। कहा नाकिस आबपाशी निज़ाम और गैर मौसर ज़रई तरीकों से पानी ज़ाया हो रहा है। टैक्स निज़ाम की बेहतरी पर जोर। रेवेन्यू बढ़ाने के लिए आलूदगी की हौसला शिकनी की भी तजवीज़ दे दी। वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा या नहीं, हतमी फैसला जुम्मे या पीर को होगा। वज़ीर आज़म की मामला खुश असलूबी से हल करने की हिदायत। ज़राए के मुताबिक T20 वर्ल्ड कप में शिरकत का फैसला हो चुका। भारत से खेलना है या नहीं तय होना बाकी है। T20 वर्ल्ड कप में पाक भारत मैच ना होने से ICC को 65% मुनाफे से हाथ धोना पड़ेगा। $1.3 बिलियन का भारी नुकसान। पाकिस्तान को भी बायकॉट की सूरत में 10 अरब से ज्यादा रकम से महरूम होना पड़ेगा। ICC की हर धर्मी उरूज पर बांग्लादेशी सहाफियों को T20 वर्ल्ड कप की कवरेज से महरूम कर दिया गया। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक 150 सहाफियों ने वर्ल्ड कप के लिए एग्रीडेशन करवाई थी। मामले पर ICC का ऑफिशियल वजाहत देने से इनकार। वफाकी आईनी अदालत में सुपर टैक्स केस की समाअत मुकम्मल। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। फैसला कुछ देर बाद सुनाया जाएगा। अडियाला जेल में बानी PTI से मुलाकात का दिन। गौहर अली खान, सलमान अकरम समेत 6 रहनुमा मुलाकात के लिए आएंगे। 6 नामों की फहरिस्त जेल हुक्काम को भिजवा दी गई। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। दाखिल गोरखपुर फैक्ट्री नाके पर आरजी चेक पोस्ट कायम। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की इलेक्शन कमीशन के नोटिस के खिलाफ केस की समाअत। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ कार्रवाई से रोक दिया। लाहौर में आटे की मनमानी कीमतों पर फरोख्त। पंजाब हुकूमत ने कीमतें कंट्रोल करने के लिए सरकारी नर्ख मुकर्रर कर दिए। 10 किलो आटे का थैला 905 रुपये और 20 किलो आटे का थैला 1810 रुपये में फरोख्त होगा। लाहौर में 6 ta 8 फरवरी महफूज बसंत की मशरूत इजाजत। इश्तियाल अंगेजी नुक्स अम का खदशा पर दफा 144 नाफिज। मजहबी मकामात
شخصیات کی تصاویر والی پتنگوں کی تیاری، خرید و فروخت پر پابندی ہوگی۔ کسی ملک یا سیاسی جماعت کے جھنڈے والی پتنگ بھی ممنوع قرار۔ خلاف ورزی پر 5 سال قید، 50 لاکھ تک جرمانہ ہوگا۔ کراچی شارع فیصل پر تیز رفتار گاڑی کی ٹکر، موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ایک شخص کی شناخت 30 سالہ فرحان کے نام سے ہو گئی۔ چاغی میر البدین کے علاقے میں 2 گاڑیوں میں تصادم، 5 خواتین سمیت 8 افراد جاں بحق، 4 زخمی۔ جنوبی ایشیا میں عدم استحکام کی بنیادی وجہ بھارت کا کشمیر پر غیر قانونی قبضہ ہے۔ کشمیریوں پر مظالم کر کے بھارت پائیدار امن کو خطرے میں ڈال رہا ہے۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا اقوام متحدہ میں خطاب، کہا گزشتہ سال مئی کے تنازع نے اس حقیقت کو واضح کر دیا، پاکستان پانی اور دیگر قدرتی وسائل کو ہتھیار بنانے کے عمل کو مسترد کرتا ہے۔ ایران کی بحری ناکہ بندی کی تیاری، ایئر کرافٹ کیریئر ابراہم لنکن سمیت دیگر جنگی جہازوں پر مشتمل امریکی بحری بیڑا مشرق وسطیٰ پہنچا دیا گیا۔ ایران کسی ملک کو تیل برآمد نہ کر سکے، تیل درآمد کرنے والے ممالک کی بھی نگرانی ہوگی۔ ٹرمپ انتظامیہ ایران سے نئی ڈیل کے لیے 4 شرائط پر عمل درآمد کی خواہاں، افزودہ یورینیم کی ایران سے مکمل منتقلی بھی شامل ہے۔ ایران کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے گا۔ ایران کا جواب جارح کو پشیمانی میں مبتلا کر دے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے خبردار کر دیا، امریکہ ایرانی معیشت کو کمزور کرنے کے لیے معاشی دہشت گردی کر رہا ہے۔ ایران کے خلاف اپنی حدود کے استعمال کی اجازت نہیں دیں گے، متحدہ عرب امارات کا 2 ٹوک موقف۔ وزارت خارجہ نے بیان میں کہا، کسی قسم کی لاجسٹک معاونت بھی فراہم نہیں کی جائے گی۔ کشیدگی کا پرامن حل مذاکرات اور بین الاقوامی قوانین کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ فرانس کے ایوان زیری میں 15 سال سے کم عمر بچوں کے لیے سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی کا بل منظور، مڈل ہائی اسکول تک اسمارٹ فونز کے استعمال پر پابندی کی تجویز آن لائن ہراسانی اور ذہنی صحت کے خطرات کے پیش نظر کی گئی۔ آخری اسرائیلی یرغمالی کی لاش کی باقیات بھی مل گئی۔ حماس نے 251 افراد کو زندہ یا مردہ واپس کرنے کی ذمہ داری پوری کر دی۔ اسرائیل نے 9 فلسطینیوں کی قیدیوں کو رہا کر دیا۔ نتن یاہو نے کہا، اگلا مرحلہ غزہ کی تعمیر نو ہے نہیں، حماس کو غیر مسلح کرنا ہے۔ حماس کا رفح کراسنگ کھولنے، جنگ بندی معاہدے کی تمام شقوں پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ کا سپر 6 مرحلہ، ہرانے میں پاکستان اور نیوزی لینڈ آمنے سامنے، سیمی فائنل تک امکانات روشن رکھنے کے لیے گرین شرٹس کو میچ میں لازمی فتح درکار۔ 1 فروری کو روایتی حریف بھارت سے ٹاکرا ہوگا۔ آسٹریلین اوپن ٹینس میں عالمی نمبر 1 بیلاروس کی آریانا سابالنکا نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ کوارٹر فائنل میں امریکہ کی جوکووچ کو سیٹس میں شکست، اور اے آئی جج کی کہانی مداحوں کو بھا گئی۔ ہالی ووڈ کی سائنس فکشن تھرلر فلم مرسی نے پہلے ہی ہفتے 6 ارب روپے سے زائد کی کمائی کر لی۔